अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद जैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में शोबाजियों के बाद बुजदारियां। लाहौर में मूसलाधार बारिश के बाद वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार शहबाज शरीफ की तरह सड़कों पर निकल आए। बारिश के पानी में फंसी खवातीन को अपनी गाड़ी में लिफ्ट दी। जिला इंतजामिया और वासा हुकाम को शहर की तमाम शाहराओं से फौरी पानी निकालने की हिदायत की। माजी के हुक्मरानों पर भी बरसे कहा। लाहौर को पेरिस बनाने के दावेदारों ने निकासी का कोई मंसूबा ही नहीं बनाया। उस्मान बुजदार को किसी ने पंजाब का शहबाज शरीफ क्या कहा? वो उन्हीं की डगर पर चल निकले, यानी सरकार नहीं, अंदाज वही। ये उसी मतलब प्लस से चल रहा है। हर साल बारिश में शहबाज शरीफ लाहौर की सड़कों पर निकल आते थे और पानी में डूबे पेरिस की सूरत हाल का जायजा लेते थे। शहबाज शरीफ ने एक बार मुतासरा इलाकों का गाड़ी में दौरा किया था। इस बार उस्मान बुजदार भी गाड़ी खुद ड्राइव करते हुए निकले। पंजाब हुकूमत के तर्जुमान शहबाज गिल भी साथ थे। तकरीबन 1,06,000 डेवलपमेंट कॉस्ट इस शहर में है। इसका आप हाल देख लें, जिसको क्लेम किया जाता था कि इसको पेरिस बना दिया है। शहबाज शरीफ लोगों से मिलकर मसाइल मालूम करते थे। उस्मान बुजदार ने बारिश में फंसी खवातीन को गाड़ी में बिठा कर उनकी मुश्किल हल कर दी। आपको पहुँचाना शहबाज शरीफ लॉन्ग बूट पहनकर बारिश के पानी में भी उतर जाते थे, मगर उस्मान बुजदार ने तो शायद ब्रांडेड जूते पहन रखे थे, इसीलिए गहरे पानी में नहीं उतरे। गीली सड़क पर खड़े खड़े शहरियों से हालात मालूम कर लिए। इमरान खान शहबाज शरीफ पर खूब तनकीद किया करते थे, उसे ड्रामेबाजी करार देते थे। सादा आदमी है, कोई बड़ा ड्रामे नहीं है, कोई बड़ी बड़ी टोपियां पहन के नहीं पहनता, गम बूट्स नहीं पहनता। ये जो पैनामा हैट पहन के और जब बारिश होती है तो इतने इतने उसे बूट पहन लेते हैं। मैं ये आपके ड्रामाबाजी जो है ना, फ्लड आई हुआ है, बूट पहन के पानी में खड़ा हो जाता है, इसे फ्लड के कैसे खत्म होगा। उस्मान बुजदार के साथ साथ उनकी काबीना के वजीर भी सड़कों पर आकर सूरत हाल का जायजा लेते दिखाई दिए। तो फैयाजुल हसन चौहान ने उस्मान बुजदार को हकीकी खादम आला करार दे दिया। कहते हैं वजीर आला आवाम के दोस्त की हैसियत से सड़कों पर निकले। उज्मा बुखारी ने दावा किया कि दौरे के नाम पर ड्रामा रचाया गया। सूबाई हुकूमत की नाहली की वजह से लाहौरियों को परेशानी हुई। लाहौर में तूफानी बारिश के बाद उस्मान बुजदार ने अपनाया शहबाज शरीफ का अंदाज। फैयाज चौहान ने वजीर आला पंजाब को अवाम का हकीकी नुमाइंदा करार दिया। उस्मान बुजदार साहब जिस अवामी अंदाज में और जिस गरीब और मजलूम आवाम के एक दोस्त की हैसियत से इस वक्त बाहर निकले हुए हैं और अपने तई कोशिश कर रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये हकीकी खिदमत का और खादम आला होने का सबूत तो है। फैयाज चौहान का कहना था कि सूबाई हुकूमत को वक्त दिया जाए, हालात पहले से मुख्तलिफ नजर आएंगे। हमारे अगर 5 साल पूरे होते हैं, उन 5 सालों में हम लाहौर शहर का ये इशू कि हम पूरी दयानतदारी और इखलास के साथ इस मसले को हल करें, हम शोबाजियाँ सिर्फ ना करें, हम सिर्फ दिखावे के टैक्टिक्स ना करें। उज़्मा बुखारी को तो वजीर आला पंजाब का दौरा ड्रामा लगा। कहा कि शहबाज शरीफ हवा में तीर नहीं चलाते थे, वो मुकम्मल होमवर्क के बाद सड़कों पर निकलते थे। शायद यही बेहतर काम है कि बुजदार साहब जो है उनको उबर चलाने के लिए दे दी जाए, और वो लैंड क्रूजर में जो है वो उबर की जो है वो ड्राइवरी कर रहे थे। कैमरामैन साथ है, वो पूरा प्लान किया हुआ है। एक बाबा जी को खड़ा किया, उन्होंने बुजार साहब के लिए खड़ा किया था, लेकिन वो गिल साहब की तारीफें करने लगे। बुजार साहब कह रहे हैं बहुत आपका शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लीगी रहनुमा ने इल्जाम लगाया कि सूबाई हुकूमत की ना अहली की वजह से लाहौर बारिश के पानी में डूबा, अगर पेश की इकदामात कर लिए जाते तो ऐसा ना होता। लाहौर के लक्ष्मी चौक पर सबसे ज़्यादा 250 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक पिछले 2-3 साल में ऐसी बारिश नहीं देखी गई। बादलों की घन गरज का ये सिलसिला जुलाई के आखिर तक जारी रहने का इम्कान है। मोहम्मद लुकमान की रिपोर्ट।
सावन ने शुरू होते ही रंग जमा दिया। लाहौर में मुसलसल तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश। पीर की रात शुरू होने वाली बारिश वक्फे वक्फे से मंगल की शाम तक जारी रही। लक्ष्मी चौक में सबसे ज्यादा 250 मिलीमीटर बारिश हुई। पानीवाला तालाब 213, फरखाबाद 203, एयरपोर्ट 155 और जे रोड पर 152 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वजीर अला पंजाब ने सेफ सिटी अथॉरिटी के हेड ऑफिस का दौरा किया और कैमरों की मदद से निकासी आब के इंतजामात का जायजा लिया। सेफ सिटी अथॉरिटी के हुकाम ने वजीर अला को ब्रीफिंग भी दी। तूफानी बारिश के बाद 60 से ज्यादा फीडर ट्रिप कर गए, जिससे बिजली का निजाम भी बुरी तरह मुतासिर हुआ। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि बारिशों का सिलसिला जुलाई के अख्ताम तक जारी रहेगा। लाहौर में मूसलाधार बारिश ने हर तरफ जल थल कर दिया। नशेबी इलाकों के साथ साथ सड़कों और गलियों में भी पानी खड़ा हो गया। मुख्तलिफ हादसात में 6 साला बच्ची जान भाग, जबकि 13 अफराद जख्मी हो गए। रिपोर्ट करेंगे जहांगीर खान। मानसून का पहला हफ्ता है और हर तरफ पानी ही पानी। सड़कें और गलियां नहर का मंजर पेश कर रही हैं। ये सूरतेहाल काम काज से बाहर निकलने वाले शहरियों के लिए किसी इम्तिहान से कम नहीं। गजाफी स्टेडियम, चुबुर्जी, मजंग, समनाबाद क्वार्टर्स, चाइना स्कीम और शादमान के इलाके ज्यादा मुतासिर हुए। कई मुकामात पर नाले का पानी घरों में दाखिल हो गया। सड़कों पर खड़े पानी ने ट्रैफिक का निजाम भी दरहम बरहम किए रखा। साल 70 से अभी तक इस चीज यहाँ पर कोई मसला हल नहीं हुआ। हर साल पानी आता है, अब से नहीं, काफी सालों से आता है ये पानी, और गंदा पानी, गटरों का पानी, घरों में भी, कमरों में भी। मुख्तलिफ हादसात में 13 अफराद जख्मी हुए। कहना में मकान की छत गिरने से 6 साला बच्ची जाँ बहक, जबकि 2 बच्चियाँ जख्मी हुई। बीजर पास में ट्रैफिक हादसे में 7 अफराद जख्मी हो गए। मोची दरवाजे के करीब कार नाले में जा गिरी। इंतजामिया का दावा है कि मुख्तलिफ टीमें पानी निकालने का काम जारी रखे हुए हैं और सूरतेहाल जल्द ही मामूल पर आ जाएगी। कैमरा टीम और रिपोर्टर मोहम्मद अली के साथ जहांगीर खान, समा, लाहौर। गरीब कौम के अमीर हुक्मरानों के शहाना ठाट बाट, जरदारी और शरीफ ब्रादरान एंड कंपनी वाकई करोड़ों के लीडर निकले। पीपी और लीगी क्यादत के पिछले 5 साल में सिक्योरिटी अखराजात गरीब कौम के 17 अरब 13 करोड़ 72 लाख रुपए लुटा दिए गए। विफाकी वजीर मुराद सईद के मुताबिक पीपल्स पार्टी और लीगी कयादत की हिफाजत पर कमोबेश 1 करोड़ रुपए यौमिया और 4 लाख रुपए फी घंटा की रफ्तार से गरीब कौम के टैक्स का पैसा बहा दिया गया। मजीद आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। जरदारी और शरीफों की हिफाजत के नाम पर गरीब कौम के अरबों रुपए लुटा दिए गए। वफाकी वजीर मुराद सईद की तरफ से पेश करदा अदादोशुमार हैरान कर देने वाले हैं। सबसे पहले बात आसिफ अली जरदारी की, जिनकी सिक्योरिटी पर पिछले 5 वर्षों में 3 अरब 16 करोड़ 41 लाख रुपए खर्च किए गए, जो 17,57,000 रुपए यौमिया बनते हैं। यानी जरदारी को इस गरीब कौम ने अपने टैक्स के पैसों से पिछले 5 साल तक 73,000 रुपए फी घंटे के हिसाब से बर्दाश्त किया। आसिफ अली जरदारी पर कौम का ये पैसा 2013 से 2018 के अरसे में खर्च हुआ, और मजे की बात यह है कि इस अरसे में उनके पास कोई सरकारी ओहदा भी नहीं था। और अब बात शरीफ बरादरान की। छोटे और बड़े मियां साहब ने पिछले 5 साल में सिक्योरिटी अखराजात की मद में कौम के 13 अरब 45 करोड़ 35 लाख रुपए लुटा दिए, जो 72,47,000 रुपए यौमिया बनते हैं। यानी शरीफ बरादरान की सिक्योरिटी पर फी घंटे 3,19,000 रुपए बहा दिए गए हैं। मजमूई तौर पर बात की जाए तो शरीफ बरादरान, शाहिद हकान अब्बासी, ममनून हुसैन, आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी की सिक्योरिटी और बैरूनी दौरों पर पिछले 5 साल में गरीब कौम के 17 अरब 13 करोड़ 72 लाख रुपए खर्च कर दिए गए। यानी रोजाना तकरीबन 1 करोड़ रुपए खर्च किए जाते रहे, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि वाकई ये तो करोड़ों के लीडर्स निकले। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने इल्जाम लगाया है कि हुकूमत अपनी नाअहली छुपाने के लिए दूसरों पर उंगलियां उठा रही है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के गैर कानूनी अखराजात के सबूत हैं तो कार्रवाई की जाए। वो समा से गुफ्तगू कर रही थी। एक वजीर आजम पाकिस्तान था और उन्होंने तमाम खर्चा अपने इख्तियार, कानून और आईन के मुताबिक किया। एक एक रुपए को पाकिस्तान के मफाद में खर्च किया
اور اس کے علاوہ مراد سعید صاحب یہ سمجھ نہیں سکیں گے، نہ کہ نہ سلیکٹڈ وزیر اعظم یہ سمجھ سکیں گے، کیونکہ 10 ماہ میں جو کارکردگی ہے اس کے مطابق تو جو 10 ماہ کا حکومتی خرچہ ہے وہ جیب سے پیش ہونا، جیب سے جمع کرانا چاہیے۔ اور جہاں کابینہ کا اجلاس ہوا، علیمہ باجی اور جہانگیر ترین کی منی لانڈرنگ کو بھی ڈسکس کرنا چاہیے تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، انہوں نے خود جواب جمع کرایا پنجاب اسمبلی میں کہ شہباز شریف صاحب نے جتنے دورے بیرون ملک کیے اپنی جیب سے کیے، اور آپ پریس کانفرنس کر کے یہ ایک نیا پروپوگینڈا اور تماشا کرنے کی بجائے اگر کچھ غیر قانونی ہوا تو اس پہ کاروائی کریں۔ وفاقی وزیر مراد سعید کا دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی اور لیگی قیادت کی سیکیورٹی پر پچھلے 5 سال تک 1 کروڑ روپے یومیہ خرچ کیا جاتا رہا۔ عوام نے اس دعوے پر ملا جلا رد عمل دیا ہے، کس کا کیا کہنا ہے آپ کو دکھاتے ہیں۔ گنگا بہ رہی ہے کرپشن کی، یہ سارے بادشاہ ہیں کرپشن کے۔ جب ان کی حکومت جائے گی تو ظاہری بات ہے جب ان کے اوپر کیس کھل کے آئیں گے سب سامنے آ جائے گا۔ جو لوگ عمران خان پہ اب بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں ان کو تھوڑی سی شرم آنی چاہیے۔ زرداری جو ہے وہ صدر بھی نہیں تھے اور تقریباً 800 تک ان کے پاس پولیس تھی۔ اپنی انٹرٹینمنٹ کے لیے چوری کرتے ہیں نا، کوئی اور چیز کے لیے تو پیسہ چوری نہیں ہوتا۔ سیاست سے پہلے نواز شریف بھی پہلے بھوکھا ہی تھا، اتنا کروڑ پتی آدمی دیا سن 70 کی اور 80 کی دہائی نکال کے دیکھ لیں۔ یہ ہمارے جین میں ہے، عمران خان ہو، نواز شریف ہو، زرداری ہو، یہ ہمارے جین میں ہے، ہم ایماندار ہو ہی نہیں سکتے۔ ہمیں تو اس بات کی حقیقت کا علم نہیں ہے کہ انہوں نے کتنا لوٹا ہے اور دوسرے نے کتنا لوٹا ہے اور اب موجودہ دور کتنا لوٹیں گے۔ اب یہ جو حکومت آئی ہے یہ بھی اس کا دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم بہت ایمانداری سے کام کر رہے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کرے یہ ان سب سے الگ نظر آئیں اور اس ملک کی ترقی ہو۔ بھائی دونوں کی میں بات نہیں کر سکتا، پیپلز پارٹی کے لیے، پیپلز پارٹی میں لوگ تھوڑے سے ہیں، سارے نہیں ہیں، تھوڑے سے ہیں، کرپشن کر رہے ہیں۔ ان کے اللہ تللب کی وجہ سے آج ہم لوگوں پہ یہ نوبت آئی ہوئی کہ ٹیکس کے اوپر ٹیکس پڑ رہا ہے، قرضے اتنے بڑھ گئے۔ دودھ کے دلے ہوئے آپ بھی نہیں ہیں، آپ نے بھی ملک کو بری طرح لوٹا ہے۔ مریم نواز نے ملک گیر احتجاجی مظاہروں کا اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھا ہے کہ میں ملک گیر سطح پر احتجاجی مظاہروں کی سربراہی کروں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جس کا مقصد صرف سابق وزیراعظم نواز شریف کے لیے انصاف کا تقاضا ہی نہیں بلکہ قانون کی بالادستی اور آزادی اظہار رائے کا مطالبہ ہوگا۔ مریم نواز نے احتجاجی مظاہروں کی تاریخ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ قومی اسمبلی اجلاس میں حکومتی اور نون لیگی اراکین نے ایک دوسرے پر خوب لفظی وار کیے۔ لیگی رکن خواجہ آصف اور پی ٹی آئی کے علی محمد خان کے درمیان الفاظ کی جنگ، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جس نے نواز شریف کا نام مٹانے کی کوشش کی، نواز شریف ہمیشہ زندہ رہے گا، نام رہے گا صرف اللہ کا اور باقی رہے گا تو صرف پاکستان۔ میرا قائد بار بار آیا، عوام کے ووٹوں سے آیا، کوئی اس کا راستہ نہ روک سکا اور پھر آئے گا۔ احتساب ہوگا، اکاؤنٹیبلٹی ہوگی انشاءاللہ۔ جس نے پاکستان کا خزانہ لوٹا ہے، ایک ایک روپے اس سے انشاءاللہ واپس برآمد کریں گے۔ ہر شخص کے بغیر کسی تمیز کے پروڈکشن آرڈر پہ یہاں پہ آ سکتے ہیں، اپنے حلقوں کا حق رائے دہی جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر اسی شخص کے خلاف کرپشن کے ثبوت ہوں یا کرپشن کی تحقیقات ہوں، اسی عوام کا یہ حق ہے کہ اس سے تحقیقات کی جائیں، پروڈکشن آرڈر کے پیچھے چھپا نہ جائے۔ آپ ان ملازمین سے پوچھیں جو آپ کے آگے یہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو کھڑے ہیں، ان سے پوچھیں ان کے شب و روز کس طرح گزرے، یہ جھولیاں اٹھا کے ان سے پوچھیں کس کو بد دعا دیتے ہیں۔ جن غریب لوگوں کی آج خواجہ صاحب بات کر رہے ہیں کہ وہ جھولے اٹھا کے بددعائیں دے رہے ہیں، 51 میں سے 48 وزیر شہباز آصف علی زرداری صاحب انہی غریب لوگوں کے خرچے پہ کرتے ہیں، تو پھر بددعا تو نکلے گی کسی نہ کسی کے دل سے۔ بات ایک اور اہم معاملے کی، چیئرمین سینٹ بدلنے کی جنگ کا تبل باضابطہ طور پر بچ گیا۔ خود صادق سنجرانی نے اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد کا نوٹس تمام سینٹ ارکان تک پہنچانے کی منظوری دے دی۔ رپورٹ کریں گے عثمان خان۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی حکومت اور اپوزیشن کی کھینچا تانی کی بینٹ چڑھیں گے یا نہیں، کھیل شروع ہو گیا۔ اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد کا نوٹس تمام سینٹ ارکان تک پہنچانے کی منظوری خود صادق سنجرانی نے جو دے دی، ایوان بالا کے ارکان کو نوٹس باضابطہ طور پر ارسال۔ سینٹ سیکرٹریٹ نے خط لکھ کر وزارت پارلیمانی امور کو بھی آگاہ کر دیا۔
میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں سیکرٹری سینٹ کا کہنا تھا ریکوزیشن اجلاس میں تحریک عدم اعتماد لائے جانے سے متعلق کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، ساتھ ہی 2 سے 3 روز میں صورتحال واضح ہونے کی بات بھی کر دی۔ یہ ضرور بتا دیا کہ ریکوزیشن کا اطلاق 9 جولائی سے ہوگا، جس کے 7 روز میں ارکان کو مطلع کرنا لازم تھا۔ تازہ صورتحال پر 104 رکنی ایوان میں 64 ارکان پر مشتمل اپوزیشن اتحاد کا مشاورتی اجلاس، ڈپٹی چیئرمین سلیم مانڈوی والا کے خلاف حکومت کی تحریک عدم اعتماد ناکام بنانے کی حکمت عملی پر بھی غور کر لیا گیا۔ سپریم کورٹ نے ویڈیو اسکینڈل کیس میں معاونت کے لیے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر دیا ہے، ریمارکس دیے ہیں کہ عدالت کے سامنے سب برابر ہیں، کوئی ہائی پروفائل نہیں، درخواستیں آئی ہیں تو فیصلہ بھی کریں گے۔ اسلام آباد سے ذوالقرنین اقبال کی رپورٹ۔ احتساب عدالت کے جج ارشد ملک کے ویڈیو اسکینڈل کا معاملہ تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ میں دائر درخواستوں پر سماعت، درخواست گزار اشتیاق مرزا کے وکیل منیر صادق کے دلائل، کہا عدلیہ پر سنگین الزامات عوامی مفاد کا معاملہ ہے، وزیراعظم اور پاکستان بار کونسل نے بھی عدلیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے ریمارکس دیے، عدالت کے سامنے سب برابر ہیں، کوئی ہائی پروفائل نہیں، جج کی جانبداری ثابت ہو جائے تو فیصلے پر اثر پڑتا ہے، انکوائری اس پہلو کی بھی ہوگی کہ دباؤ فیصلے سے پہلے تھا یا بعد میں، الجزیرہ ریفرنس کے شواہد پر کوئی حرف نہیں آیا، دیکھنا ہے کیا انہی شواہد پر دلائل کے بعد دوبارہ فیصلہ ہو سکتا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا عدالت کے سامنے پہلا سوال عدلیہ کی ساکھ، دوسرا فیصلہ درست یا غلط ہونے، جبکہ تیسرا سوال جج کے مس کنڈکٹ کا ہے، جج کے مس کنڈکٹ پر قانون موجود ہے، جو دھول اٹھ رہی ہے اسے چھٹنا ہے، عدالت نے جذبات سے نہیں سنجیدگی سے معاملہ دیکھنا ہے۔ درخواست گزار سہیل اختر کے وکیل اکرام چودھری نے موقف اپنایا کہ توہین عدالت کی کارروائی ضروری ہے، اس پر چیف جسٹس نے کہا توہین عدالت کا مطلب ہوگا کہ جج پر الزامات غلط ہیں، اللہ کا شکر ہے ہم مضبوط ہیں، واضح کیا کہ درخواستیں آئی ہیں تو تمام پہلوؤں سے جائزہ لے کر فیصلہ بھی کریں گے۔ عدالت نے معاونت کے لیے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کرتے ہوئے تجاویز طلب کر لیں، اگلی سماعت 23 جولائی کو ہوگی۔ کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال پر 2 ججز کو برطرف کر دیا گیا، پشاور ہائی کورٹ نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے سول جج طیب علی اور ایڈیشنل اینڈ سیشن جج ناصر کمال کو نوکری سے برطرف کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ عدالت عالیہ کو دونوں ججز کے خلاف شکایات موصول ہوئی تھیں، انکوائری کمیٹی نے الزامات ثابت ہونے پر ججز کو نوکری سے نکالنے کی سفارش کی تھی۔ منشیات کیس میں گرفتار مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 29 جولائی تک توسیع کر دی گئی ہے، مقدمے کی فائل پیش نہ کرنے پر عدالت اے این ایف حکام پر برہم ہو گئی، رانا ثناء اللہ نے آرمی چیف سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ شاہد حسین کی رپورٹ۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ پیراگون ہاؤسنگ کیس میں سعد رفیق اور سلمان رفیق کے جوڈیشل ریمانڈ میں 8 اگست تک توسیع کر دی گئی، آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان ہے۔ سعد رفیق کہتے ہیں حکومت کے پاس اب بھی وقت ہے، مساکے معیشت کر لے۔ پیراگون ہاؤسنگ کیس کی احتساب عدالت میں سماعت، سعد رفیق اور سلمان رفیق کو جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہونے پر پیش کیا گیا۔ نیب کے مطابق ملزمان عمر ضیاء، ندیم ضیاء اور فرحان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی جاری ہے، ملزمان کے گھروں پر وارنٹ گرفتاری اور عدالتی سمن کی کاپیاں چسپاں کر دی گئی ہیں۔ سماعت کے دوران بتایا گیا کہ نیب حکام نے خواجہ برادران کو ریفرنس کی کاپیاں فراہم کر دی ہیں۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں سعد رفیق حکومت پر خوب گرجے برسے، مگر ساتھ ہی میثاق معیشت اور میثاق جمہوریت کی پیشکش بھی کر دی۔ تو آواز بند کرنے کے لیے اس دور میں وہ سارے عربے استعمال کیے جا رہے ہیں جو مجھے کہنے کی اجازت ہے پرویز مشرف کے دور میں بھی استعمال نہیں کیے گئے۔ پرویز مشرف صاحب کے دور میں جسموں پر زخم لگائے جاتے تھے، اس دور میں روح پر زخم لگائے جاتے ہیں۔ عدالت نے ملزمان کو 8 اگست کو دوبارہ طلب کیا ہے۔ لوک ورثہ میں غیر قانونی ٹھیکوں کے ذریعے خزانے کو 3 کروڑ روپے نقصان پہنچانے کا الزام، احتساب عدالت نے نیب ریفرنس میں پیپلز پارٹی کی سینیٹر روبینہ خالد اور 3 دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ تیار کی ہے ہمارے نمائندے سہیل رشید نے۔ بڑے صاحب کے بعد جیالے بھی احتساب کی پکڑ میں، لوک ورثہ اسلام آباد کے فنڈز میں خورد برد کا ریفرنس، احتساب عدالت میں پیپلز پارٹی کی سینیٹر روبینہ خالد کے خلاف پہلی سماعت پر ہی فرد جرم کی تاریخ مقرر۔ نیب ریفرنس کی سماعت کے دوران روبینہ خالد سمیت 4 ملزمان جج محمد بشیر کے روبرو پیش، ملزمان کو ریفرنس کی نقول فراہم کر دی گئی، نیب نے بتایا کہ ریفرنس کی مکمل نقول جمع کروا دی گئی ہیں۔ ملزمان نے لوک ورثہ میں غیر قانونی ٹھیکوں کے ذریعے خورد برد کی، قومی خزانے کو مجموعی طور پر 3 کروڑ روپے کا نقصان پہنچایا گیا۔
روبینہ خالد کو نجی کمپنی کی بطور چیف ایگزیکٹو افسر ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ نیب کے مطابق پی پی رہنما نے مظہر الاسلام اور دیگر کی ملی بھگت سے کپلے کیے۔ عدالت نے فرد جرم کے لیے ملزمان کو 23 جولائی کو پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ فرد جرم عائد ہونے کے بعد نئے ملزمان پر اپنا الزام ثابت کرنے کے لیے شہادتیں پیش کرے گا۔ اور ٹائر سکینڈل میں عاطف زمان نے لوگوں کو لاکھوں سے لے کر کروڑوں روپے تک کا چونا لگایا، لیکن اس کے اپنے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے ہیں آپ بھی جان کر حیران رہ جائیں گے۔ عاطف زمان کے 6 بینک اکاؤنٹس میں 4,000 روپے سے بھی کم رقم موجود ہے۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ 2 کروڑوں کی دکان پکوڑوں کی، ٹائر اسکینڈل میں کسی کو لاکھوں، کسی کو کروڑوں اور کسی کو اربوں روپے کا چونا لگایا، لیکن فراڈیے عاطف زمان کے اکاؤنٹ میں ہے کیا؟ سما انویسٹیگیشن یونٹ نے عاطف زمان کے 6 اکاؤنٹ کی تفصیل معلوم کر لی۔ ان تمام اکاؤنٹس میں 4,000 روپے سے بھی کم رقم موجود ہے۔ حالانکہ عاطف زمان نے انہی 6 بینک اکاؤنٹ سے سرمایہ کاروں کو رقم ادا کی، جن سے رواں سال ماہانہ لاکھوں روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئیں۔ کیا عاطف زمان نے مرید عباس اور خضر کے قتل سے پہلے ہی ساری رقم نکال لی تھی؟ یہ رقم اب ہے کہاں؟ تفتیش کرنے والوں کے لیے بڑا سوالیہ نشان ہے۔ دوسری جانب مرید عباس کی قتل سے 1 روز پہلے انویسٹر سے ٹیلی فونک گفتگو سامنے آ گئی، جس میں انویسٹر 1 کروڑ روپے کا تقاضا کرتا رہا۔ پیمنٹ دیکھیں کہ میں شرمندہ ہو رہا ہوں ان کی نظروں میں یار، ٹوپی کرا کرا کے یار اس بیچارے کی 1 کروڑ کی پیمنٹ ہے یار میری۔ یہ رہتا تو تمہارے گھر کے نیچے ہے نا؟ ہاں اوپر رہتا ہے، اپنا ہے یا وہ اس کا کرایہ ورایہ پہ ہے؟ نہیں نہیں اپنا ہی ہے، خریدا ہم دونوں نے ایک ساتھ ہی خریدا۔ لیکن 1 کروڑ کے اپارٹمنٹ کی کیا بات ہے یار، 100 کروڑ کے نام ہے۔ مرید عباس کس سے بات کر رہا تھا اور یہ 100 کروڑ کی کیا کہانی ہے؟ تفتیش کرنے والے معلوم کریں گے۔ کراچی میں اینکر پرسن مرید عباس اور خضر کے قتل میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ تفتیشی حکام نے واقعے کے عینی شاہد، خضر کے بھائی اور مینیجر سمیت 4 افراد کے بیانات قلم بند کر لیے۔ مزید بتائیں گے سعود بن مرتضیٰ۔ جی بالکل، اینکر مرید سمیت 2 افراد کے قتل میں پولیس جو ہے مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے۔ تفتیشی حکام نے عینی شاہدین، خضر حیات کے بھائی اور مینیجر سمیت 4 افراد کے جو ہے بیانات قلم بند کر لیے ہیں۔ خضر حیات کے بھائی اور مینیجر امتیاز اور الیاس نے بتایا کہ جب وہ موقع پر فائرنگ سے خضر جو ہے موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا تھا اور اس کی لاش کو نجی گاڑی میں ہی اسپتال منتقل کیا گیا تھا، جبکہ جو مرید کی اہلیہ ہیں ان کا اور ان کے جو مرید کے جو سسر تھے ان کا بیان بھی جو ہے قلم بند کر لیا گیا، جنہوں نے بتایا کہ تقریباً 80 لاکھ روپے سے زائد کی رقم انہوں نے بھی جو ہے انویسٹ کر رکھی تھی، اور انہوں نے اس حوالے سے عاطف سے رابطہ کیا تو اس نے بدتمیزی بھی کئی دفعہ ان سے کی تھی، جس پر انہوں نے اس حوالے سے مرید کو آگاہ کیا تھا۔ تفتیش حکام کا کہنا ہے کہ مزید افراد کے اس حوالے سے جو ہے بیانات لیے جائیں گے اور ان کو قلم بند کیا جائے گا، اور مختلف زاویوں سے اب بھی جو تحقیقات ہیں وہ جاری ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ ادھر کراچی میں این ای ڈی یونیورسٹی کے پروفیسر علی رضا کی اہلیہ شازیہ علی کو کس نے قتل کیا، پولیس نے مقدمہ درج کر کے 2 رشتہ داروں سمیت 5 افراد کو شامل تفتیش کر لیا ہے۔ کراچی میں این ای ڈی یونیورسٹی کے پروفیسر علی رضا کی اہلیہ شازیہ علی کو کس نے قتل کیا؟ گھر کا سامان لینے کے لیے نکلنے والی شازیہ علی کو گزشتہ روز مسکن چورنگ کے قریب فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ پولیس نے پہلے تو ڈکیتی مزاحمت کا شبہ ظاہر کیا، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے، کیونکہ اگر قتل ڈاکوؤں نے کیا ہوتا تو کچھ لوٹا کیوں نہیں؟ ڈاکو تو کار کے باہر سے لوٹتے، ملزم گاڑی کے اندر کیسے داخل ہوئے؟ ایک ڈائمنشن کو یہ بنتا ہے کہ ان کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہ ہو، ان کو کوئی ٹارگٹ نہ کیا گیا ہو۔ پولیس کو شک ہوا تو مقتولہ کے 2 رشتہ دار اور 3 دوست احباب کو شامل تفتیش کر دیا، جبکہ درج مقدمے میں پروفیسر علی رضا نے بتایا کہ انہیں گارڈ نے کال کر کے قتل کی واردات سے آگاہ کیا تھا، کس نے اور کیوں قتل کیا وجوہات نہیں معلوم۔ کراچی والوں کا گھروں سے نکلنا مشکل ہو گیا۔ الفلاح کے علاقے میں گھر کے باہر کھڑے شہری کو لوٹ لیا گیا۔ ناظم آباد میں گھر میں داخل ہونے والی خاتون کو بھی نہ بخشا اور پرس چھین لیا گیا۔ کراچی والوں کا گھر سے نکلنا مشکل ہو گیا، جیسے ہی باہر آتے ہیں لٹیرے بھی پہنچ جاتے ہیں۔ یہ سی سی ٹی وی ہے الفلاح کے علاقے کی، جہاں شہری اپنے گھر کے باہر موبائل فون پر بات کر رہا تھا، اتنے میں موٹر سائیکل پر سوار 3 لٹیرے پہنچ گئے اور پھر لوٹ مار شروع کر دی۔
और शहरी पर तशद्दुद भी किया। मोबाइल फोन और पर्स छीनने के बाद तीनों भाग निकले। अब आपको दिखाएं नाजमाबाद 4 नंबर की सीसीटीवी फुटेज, जहां खातून अपने घर के बाहर पहुंची, दरवाजा खोल ही रही थी कि लुटेरा पहुंच गया और पर्स छीनकर चलता बना। और ये है दस्तगीर का खुशकिस्मत रिहायशी, जो लुटेरों से बाल बाल बच गया। शहरी घर के बाहर निकला, मोटरसाइकिल पर बैठते ही लुटेरे भी आ धमके, पिस्तौल दिखाई तो शहरी होशियार हो गया और फौरन घर के अंदर भाग गया। शहरी की जहानत देखकर लुटेरा भी बोल उठा, अरे ये क्या हो गया हमारे साथ। उधर फैसलाबाद के अलाइड अस्पताल से मुबैना तौर पर 6 दिन की बच्ची अगवा हो गई। वार्ड से बच्ची को ले जाने वाले मर्द और खातून की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई है। शाहीन शहजादी की रिपोर्ट। अयादत करने आए बच्ची उठाकर चलते बने। फैसलाबाद अलाइड अस्पताल की नर्सरी से चिन्योत के रिहायशी बशीर की 6 रोज की बेटी को नामालूम अफराद ले गए। बच्ची की वालिदा कहती हैं, बेटी की पैदाइश पर पहले उसे इनक्यूबेटर में रखा, जब लेने गए तो अस्पताल इंतजामिया टाल मटोल से काम लेती रही। बेटी हुई तो उन्हें डॉक्टर ने शीशे रख ले, फिर मंगने गई तो उन्होंने दी आके ऐसे रखनी है। गुम हो गई। सीसीटीवी फुटेज में एक मर्द और औरत बच्ची को ले जाते नजर आ रहे हैं। अस्पताल इंतजामिया ने इंक्वायरी कमेटी तशकील दे दी। पुलिस को हमने एफआईआर उसकी दर्ज करवा दी है, पुलिस उसको अब छापे मार रही है, उसको घर से इंशाल्लाह बच्चा भी बरामद होगा और बंदा भी पकड़ा जाएगा। सिविल लाइन पुलिस ने अगवा का मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। कैमरामैन हाफिज अवेज के साथ शाहीन शहजादी, समा, फैसलाबाद। खातून को छेड़ने से क्यों रोका, फैसलाबाद में नौजवानों ने होटल मालिक और अमले को ईंटों और डंडों से मार मार कर जख्मी कर दिया। रिपोर्ट करेंगे यूसुफ चीमा। फैसलाबाद में नौजवान वीडियो बनाकर खातून को हरासा करने लगे। होटल मालिक ने समझाना चाहा तो मुश्किल नौजवान ने होटल पर दावा बोल दिया। सदर का इलाका फैसल चौक 2 घंटे तक मैदान जंग बना रहा। किसी ने ईंटें बरसाई तो कोई डंडों से वार करता रहा। पुलिस को मुतअद्दिद कॉल्स की गई मगर कोई ना पहुंचा। बच्ची को ब्लैक वीडियो बना के ना ये लोग ब्लैकमेल कर रहे थे। समझाया, समझाने के बावजूद इन्होंने फिर बदमाश बुलाया। फिर उन्होंने कारोबार के उपर असी खड़े फिर इतने हमला किया साढ़े से। मामला मीडिया ने उठाया तो पुलिस को भी होश आ गया, फुर्ती दिखाई और एक नौजवान को हिरासत में ले लिया। इन लोगों ने कुछ छेड़ा है किसी को, इसलिए ये झगड़ा हुआ है। उन्होंने मना किया तो इस पर उन्होंने आके उसको झगड़ा किया। एसएचओ ने कार्रवाई करते हुए रमजान नामी एक बंदे को हिरासत में ले लिया है। पुलिस का कहना है झगड़े में मुलव्वस बाकी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। कैमरामैन कदीर रहमान के साथ यूसुफ चीमा, समा, फैसलाबाद। समा की कोशिशें रंग ले आईं। अच्छी खबर है लंदन से, जहां सर जुड़ी बहनों सफा और मरवा को अलग करने का सफर कामयाब हो गया है। 6 ऑपरेशंस के बाद उन्हें अस्पताल से घर मुंतकिल कर दिया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे एजाज खालिद। खबर शामिल करते हैं आज़ाद कश्मीर से, जहां वादी नीलम के इलाके लेसवा में गुज़श्ता रोज सैलाब में बह जाने वाले 24 अफराद में से किसी का कुछ पता न चल सका। रेस्क्यू ऑपरेशन आज दूसरे रोज भी जारी है। दरियाए नीलम में डूबने वाले 5 में से 3 अफराद की लाशें निकाल ली गई। अमीरुद्दीन मुखल की रिपोर्ट। मुजफ्फराबाद की वादी नीलम में सैलाब की तबाहकारी, लेसवा में शदीद बारिश और आसमानी बिजली गिरने से 7 गांव उजड़ गए। गुज़श्ता रोज सैलाब में बह जाने वाले 24 अफराद में से किसी की लाश ना मिल सकी। 50 घरों में से 3 घर नजर आ रहे हैं, बाकी सारे के सारा जो घर थे वो नाले में चले गए। बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। दूसरी जानब नीलम जेहलम पावर प्रोजेक्ट का स्पिल खोलने से पानी के बहाव में इजाफा, दरियाए नीलम में 5 अफराद डूब गए, जिनमें से 3 की लाशें निकाल ली गईं। कराची से तुर्बत जाने वाली कोच का विंदर के करीब हाईरूफ से तसादुम हो गया। गाड़ियों में आग लग गई है। हादसे में हाईरूफ में सवार 6 अफराद जान भाग और कई जख्मी हो गए। मजीद जानते हैं समग्र नुमाइंदा कादिर बख्श अंगारिया हमारे साथ मौजूद हैं। कादिर बख्श, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त वहाँ पर? जी, असल में इस तरह हुआ है हादसा कि कराची से तुर्बत जाने वाली मुसाफर कोच थी और सामने से आने वाली हाईरूफ गाड़ी थी, जो कि आदम अविंदर के करीबी कौमी शाहरा है,
वहाँ पर आदम खंड के मकाम पर आपस में टकरा गई, जिसके नतीजे में जो है दोनों गाड़ियों में आग भड़क उठी। हादसा इस कदर शदीद था कि आयुक्त में सवार 6 अफराद मौके पर जाम बाग हो गए। पुलिस ने 6 अफराद की लाशें जो है विंदर अस्पताल मुंतकिल कर दिए। पुलिस के मुताबिक हलाक होने वाले कराची के इलाके मंगोपीर से बताए जाते हैं, जो कि उछल गए थे वापसी में। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। क्वेटा कान हादसे में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। हादसे में जांबाह का अफराद की तादाद 9 हो गई। रिपोर्ट करेंगे नूरुल आरिफीन। बलोचिस्तान की कोयला कानें मौत के कुएं बन गईं। कान में पेश आने वाला एक और हादसा मजीद 9 कानकुनों की जानें निगल गया। क्वेटा के नवाही इलाके डिगारी में 52 घंटों की जिद्दोजहद के बाद इमदादी टीमों ने डिगारी कोल माइंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया। कान से मजीद 4 लाशें और 2 मजदूरों को जख्मी हालत में निकाल लिया। 2 जख्मी कानकुनों को सिविल अस्पताल क्वेटा मुंतकिल किया गया, जहां एक और कानकुन भी जिंदगी की बाजी हार गया। मुतासरा कानकुनों के लवाहिकीन ने सरकारी अस्पताल में सहूलियात की अदम फरहमी का शिकवा किया। हम यहां बहुत देर से आए हुए हैं, हमारे पास पैसे नहीं। ये लोग हमसे एक्सरे और दूसरे टेस्ट करवाने के पैसे मांग रहे हैं। साथियों की हलाकत पर क्वेटा में कानकुनों ने एहतजाज किया और कहा कि नाकिस सहूलियात और नकारा मशीनरी के बाइस हजारों मजदूरों की जिंदगियों को शदीद खतरात लाहक हैं। अदलिया नोटिस ले। कैमरा रिपोर्टिंग टीम के साथ नूर आरफीन, समा, क्वेटा। वजीर आजम के मौविन खसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने शुगर मिल्स और सीमेंट फैक्ट्रियों समेत आसिफ अली जरदारी की 32 बेनामी कंपनियां ढूंढ निकाली हैं। वो कहते हैं कि 60 दिन में मिल्कियत साबित ना करने पर जायदादें जब्त हो जाएंगी। वफाकी वजीर अली जैदी बोले, हुदैबिया मिल्स भी बेनामी है, जल्द हुकूमतें तहवील में होंगी। इतनी बेनामी प्रॉपर्टीज इस केस के दौरान सामने आई हैं जो ओमनी ग्रुप और हजरत जरदारी साहब की हैं। 32 के करीब कंपनीज हैं और आगे इनके एसेट्स हैं। इसमें कुछ शुगर मिल्स हैं, सीमेंट मिल्स हैं, कंस्ट्रक्शन की कंपनियां हैं और फिर इन्हीं के नामों के ऊपर आगे एसेट्स हैं। इनके तमाम एसेट्स और इनके बैंक अकाउंट्स तमाम अटैच कर दिए गए हैं अंडर दिस न्यू लॉ। 60 दिन गुजरने के बाद इनकी इन्फिस्केशन का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। छोटा सा मुकदमा लंदन में करना है, अभी तक मुशावरतें ही हो रही हैं। इधर से सबक अटॉर्नी जनरल को भेज दिया, उधर गोरा वकील कर लें, जल्दी से सू करें, मैं इंतजार कर रहा हूँ। गर्मियाँ निकल जानी है, फिर मुझे सू करना है। इस खानवादे के सारे लोग लंदन में बैठे हुए हैं, हसन हुसैन, सुलेमान शहबाज, अली इमरान, ये सारे प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर हो चुके हैं। कानून के मुताबिक आपकी जायदादें जब्त होती हैं अगर आप वापस नहीं आए। नामी प्रॉपर्टीज को अब अटैच किया जाएगा, ये टेक ओवर हो जाएंगी। अगली बारी इंशाल्लाह हुदैबिया की है, वो भी बेनामी केस है। जो इकट्ठे हो गए ना सारे जमहूरियत बचाने के लिए, तीनों ने मिलके जो इस मुल्क को लूटा है, ये सारा का सारा हम एक्सपोज करते रहेंगे। डेली लूटा हुआ माल पकड़ा जाएगा, अवाम की फलाह व बहबूद में वो लगेगा। और अब महंगाई के मारों के लिए बुरी खबर है। महंगाई की रफ्तार इस साल काबू में नहीं आएगी बल्कि मजीद बढ़ जाएगी। गवर्नर स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी के ऐलान में साफ बता दिया है, शरह सूद में मजीद 1% इजाफा हो गया। अशरफ खान की रिपोर्ट। कभी घबराना नहीं है आपने। खबर अच्छी नहीं लेकिन पाकिस्तानियों घबराना नहीं, एक साल की तो बात है। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर ने आइंदा 2 माह के लिए स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया तो साफ बता दिया कि इस बरस महंगाई पिछली तवक्का से ज्यादा होगी। जो वन टाइम जो फैक्टर्स हैं उसकी वजह से इन्फ्लेशन का रेट थोड़ा सा इंक्रीज होगा, वो हमने ऑलरेडी इनकॉर्पोरेट कर लिया है इस एक्शन। लेकिन घबराना बिल्कुल नहीं क्योंकि अगले माली साल महंगाई काबू में आ जाएगी और जो अगला फिस्कल साल है जो जून 2020 में शुरू होगा उसमें हमारी ये प्रोजेक्शन है कि इन्फ्लेशन काफी हद तक नीचे आएगी। गवर्नर स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1% इजाफे का ऐलान करते हुए बताया कि जितनी शरह सूद बढ़ानी थी बढ़ा चुके। शरह सूद बढ़ने से किसको फायदा होगा ये भी बता दिया। जिन्होंने नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स या फिक्स्ड डिपॉजिट्स या बैंकों में रखे हुए हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ने से एक जो कॉन्सिक्वेंस है वो ये है कि उनकी आमदनी बढ़ जाएगी। जबकि 1% इजाफे के बाद शरह सूद 13.25% हो गई।
ورلڈ چیمپئن بننے کے بعد انگلینڈ کے کھلاڑیوں کی برطانوی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی. ٹیریزا مے نے تاریخی کامیابی پر انہیں مبارکباد دی ہے. برطانوی وزیر اعظم نے پہلی بار چیمپئن بننے پر انگلش ٹیم کے کھلاڑیوں کو استقبالیہ دیا, جس میں کھلاڑیوں نے ٹیم مینجمنٹ اور کوچنگ اسٹاف سمیت شرکت کی. ٹیریزا مے نے کھلاڑیوں کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ورلڈ کپ جیتنے پر مبارکباد دی. انگلش کھلاڑیوں کی جانب سے ٹیریزا مے کو دستخط شدہ بلہ پیش کیا گیا. بلٹن اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے sama.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے sama.